یا مریٹواڑہ میں انجام دے رہے ہیں۔ مریٹواڑہ سے ہم نے صرف عرب برادری کے لوگوں کو بلایا ہے، دیگر بہت سارے حضرات ہیں مریٹواڑہ میں جو عربی زبان کی خدمت کر رہے ہیں، رفتہ رفتہ ان کو بھی ہم مدعو کریں گے۔ ناندیڑ سے آج ہمارے بڑے بھائی سالم با وزیر صاحب تشریف لائے ہیں، جن کے ناندیڑ میں کئی تعلیمی ادارے ہیں۔ انہوں نے مجھ سے ابھی کان میں ایک بات کہی جو میں نے اپنے دوستوں سے شیئر نہیں کی۔ سالم بھائی، میں آپ کی اجازت اگر ہو تو یہاں سب کے سامنے شیئر کرنا چاہوں گا۔ سالم بھائی نے کہا کہ آئندہ سال کا یوم عربی کا پروگرام آپ ہم کو ناندیڑ میں کرنے کی اجازت دیجیے، وہ بھی ہم مل کے طے کریں گے۔ مولانا اورنگ آباد آمد کا مقصد؟ اورنگ آباد میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ آج یہ ہے یہاں یوم العربی منایا جا رہا ہے، اور یہ بہت ہی خوش نصیبی ہے اورنگ آباد شہر کے لوگوں کی کہ یہ ان کے حصے میں آیا ہے۔ پچھلی مرتبہ بھی، پچھلے سال بھی میری حاضری ہوئی۔ الیاس عمر کلمانی صاحب اور ناصر نہدی صاحب اور ان کے تمام جو دوست احباب ہیں، خالد سیف اللہ سیف صاحب اور جو ہے ابو بکر صاحب، ان سبھی لوگوں نے یہاں دعوت دی اور میں ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں، کیونکہ یہ بہت ہی اہم پروگرام ہے اور عربی کا تعلق قرآن مقدس سے ہے، اور یہ ایک اہم زبان ہے۔ اسی کی محبت میں اور اسی جذبے کو لے کر میں بھی یہاں حاضر ہوا ہوں۔ اس طرح کے پروگرام زبان کی ترقی و ترویج میں کتنے معاون ہوتے ہیں؟ یہ بہت ہی اثردار ثابت ہوتے ہیں، کیونکہ جب یہ لوگ جہاں سے اس کی شروعات ہوتی ہے، اس کے بعد دوسرے لوگوں کو بھی دل میں چاہت پیدا ہوتی ہے کہ اچھے پروگرام ہم بھی کرائیں، کیونکہ جو دوسرے خطوں کے لوگ یہاں آئیں گے وہ بھی اپنے اپنے علاقوں میں یہاں کا اثر لے کر کے جائیں گے، اور جب اس طرح کے پروگرام ہوں گے تو انشاءاللہ عربی زبان کو ہمارے اس خطے میں، ہمارے اس علاقے میں بھی تقویت ملے گی اور مضبوطی ملے گی سبھی کو۔ جی مولانا، یہ پروگرام کی نوعیت کیا تھی اور اس طرح کے پروگرام کتنی اہمیت رکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین۔
मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन, आलम यौम अरबी माशा अल्लाह ये एक ऐसा उन्वान है कि जिसमें 50 अरब ममालिक जो है इसका एहतमाम करते हैं, और ये दिन अरबी के एतबार से मुनासिबत से मनाया जाता है। औरंगाबाद के चंद फ़िक्रमंद, दर्दमंद और दीनदार अहबाब ने इसको आगाज़ किया। गुज़िश्ता साल भी बहुत बड़ा प्रोग्राम लिया उन्होंने, और इस प्रोग्राम की ख़ुसूसियत ये है कि हमने ये महसूस किया कि इस प्रोग्राम के ज़रिए से अरबी तालीम के रिवाज का एक सिलसिला शुरू हुआ है। और अरबी की अहमियत इसलिए है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहिब्बुल अरब लिसलासिन, अरबों से 3 वजह से जो है आप मोहब्बत करो, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मेरी ज़बान अरबी है, कुरान की ज़बान अरबी है और जन्नत की ज़बान अरबी है। लिहाजा अरबी के सिलसिले में हर ईमान वाले के दिल में एक गुंजाइश है, वो अरबी सीखना चाहता है, और उसका मकसद ये होता है कि जब वो अगर अरबी सीख ले रहा है तो कुरान पाक को आसानी के साथ तर्जुमे से, मफ़हूम के एतबार से पढ़े, कुरान का मैसेज दूसरों तक के पहुंचाने की कोशिश करे। और इसके ज़रिए से महाराष्ट्र मुस्लिम अवामी कमेटी, उसके ज़िम्मेदारान बतौर ख़ास इलियास किरमानी साहब, खालिद सैफुद्दीन साहब, अबू बकर रहबर साहब, और अरब लीग के ज़िम्मेदारान बतौर ख़ास नासिर नहदी चाउश साहब और उनके रफ़क़ा इसको बहुत एहतमाम के साथ अल्हम्दुलिल्लाह मना रहे हैं, और इससे एक अच्छा पैगाम और एक अच्छा मैसेज जा रहा है। हम चाहते हैं कि पूरे मुल्क के अंदर ये ऐसी फ़िज़ा बने कि हर जगह अरबी के रिवाज को हम किस तरीक़े से आवाम तक के पहुँचा सकते हैं, अरबी बोलचाल के ज़रिए से, कुरान फ़हमी के ज़रिए से इसको आम करने की ज़रूरत है। शुक्रिया। आज जो प्रोग्राम हो रहा है उसमें कितने अवार्ड दिए गए हैं और उनका मकसद क्या है? आज अल्हम्दुलिल्लाह जो प्रोग्राम हो रहा है यौम अरबी का, इसमें हम 25 लोगों को अवार्ड दे रहे हैं। उन लोगों को दे रहे हैं जो अरबी की खिदमत कर रहे हैं, जो घर घर जाके अरबी पढ़ा रहे और आखिरत का और दुनिया का उनको एहसास दिला के घर घर जाके पढ़ा रहे। इस वजह से उनकी हिम्मत अफजाई के लिए हम 25 लोगों को अवार्ड दे रहे, जो चुन के शहर से हमने जो खिदमत कर रहे हैं उनको निकाले। और हमारा मकसद यही है कि ये जो ज़बान है ये ख़बर में की भी ज़बान है, आखिरत की भी ज़बान है, जन्नत की भी ज़बान है, और हम उससे गाफिल है। हम ऐसे प्रोग्राम लेने से लोगों में एक अरबी का शौक़ पैदा होगा। बस यही हमारा मकसद है कि घर घर अरबी पहुँचे, ताकि ये लैंग्वेज जो है अल्लाह ताला की है, ये ज़बान अल्लाह की ज़बान है। और जब सारे हिदायतें दुनिया में कैसा जीना है, कैसा मरना है और आखिरत में क्या होने वाला है, वो अरबी में अल्लाह ताला ने कुरान के ज़रिए हमको बताए। तो हमारा मकसद यही है कि लोग अरबी जाने और कुरान सीखे और अपनी ज़िंदगी में अमल करे, जिसका फ़ायदा दुनिया और आखिरत में होगा। कौन कौन से शोबे के लोग शामिल हैं इसमें? जो शामिल है, जो एक तो अरबी टीचर्स है, उसके अलावा जो अरबी सीख कर लोगों को सिखा रहे, जैसे अब्दुल्ला मार्कुनी है, ये लोग बहुत मेहनत कर रहे, घर घर जाके लोग जिस तरीके से जमात वाले निकालते हैं वैसी तश्कील करके लेके जा रहे हैं और अरबी सिखा रहे। और मैं ये देखा कि ख़ास तौर पे उनकी ज़बान से अरबी पढ़ रहे और उसका तर्जुमा लोग बोल रहे, समझ रहे। तो जो लोग भी अरबी का काम कर रहे, हम उनका ख़ास तौर पे इस्तक़बाल कर रहे हैं। जी मौलाना, ये आलमी यौम अरबी के मौके पर औरंगाबाद में जो प्रोग्राम हो रहा है, इसकी क्या अहमियत है और इस तरह के प्रोग्राम कितना अहम रोल अदा करते हैं ज़बानों के फ़रोग़ में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आलमी पैमाने पर अरबी ज़बान के लिए एक दिन मुख्तस किया गया है, और वो इसी माह का दिन है। चुनांचे उस ज़बान की अहमियत, उसकी आफाकियत, उसकी बलागत, उसकी ज़बानदानी और उसकी आलमियत, इस ताल्लुक़ से वो ज़बान बहुत वसी है, बहुत मालदार है और उसमें बहुत वसाअत है। अरबी ज़बान जो दुनिया के बेशतर ममालिक में बोली और समझी जाती है, पढ़ी और लिखी जाती है, और ख़ास तौर पर कुरान करीम जो अरबी ज़बान ही में है, और जिसने अरबी ज़बान की फसाहत और बलागत पर
ایک مہر لگا دی ہے کہ اس زبان سے ہٹ کر کوئی قواعد، کسی قسم کے ضوابط وہ اخذ نہیں ہوتے. اگر تمام قواعد اور ضوابط جو بھی عربی زبان کے صادر ہوتے ہیں وہ قرآن کریم ہی سے مشتق ہیں. بہرحال اس کی عالمیت کو اور اس کی اہمیت کو اور اس کی فضیلت کو دنیا جانتی ہے، دنیا مانتی ہے، اور ہر بولنے والا، سمجھنے والا اور پڑھنے والا اس کو خوب سمجھتا ہے. یہ زبان دنیا بھر میں بہت معروف ہے، مشہور ہے. صرف عربی ممالک ہی نہیں، عجمی ممالک بھی اس زبان کے سے خالی نہیں ہے. اس کے بولنے والے اور لکھنے والے عربی زبان میں بہت سارے ہمارے ملک ہندوستان میں بھی موجود ہیں. ہماری یونیورسٹیز میں اور یہاں کے دینی مدارس میں عربی زبان پر بڑی اہمیت دی جاتی ہے اور اس کو بہت شوق سے نہ صرف پڑھا جاتا ہے بلکہ بہت محنت سے پڑھایا بھی جاتا ہے. چنانچہ ہندوستان کی مشہور و معروف جتنی بھی یونیورسٹیز ہے، بہت کم یونیورسٹیز ایسی ہوں گی کہ جہاں پر عربی کا مضمون وہاں ان کے یونیورسٹی میں موجود نہ ہوگا. ہمارے شہر اورنگ آباد میں چونکہ عربی زبان کو بڑی اہمیت حاصل ہے اور یہ بات بڑی خوشی کی ہے کہ ہمارے یہاں یعنی 8ویں جماعت ہی سے عربی مضمون کا آغاز ہوتا ہے اور پھر 8ویں سے لے کر 10ویں، پھر 11ویں، 12ویں، پھر گریجویشن لیول پر، پھر پی جی پوسٹ گریجویشن لیول پر، حتیٰ کہ ریسرچ یعنی اخیر تک کے الحمدللہ کہ یہاں کہ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی میں یہ مضمون شامل ہے اور اس کی طرف طلباء کا رجوع بھی بہت ہے. طالبات بھی اس کو خوب بہت شوق سے پڑھتی ہیں اور دل و جان سے اس کو سیکھنے کی کوشش کرتی ہے. بہرحال یہ عالمی یوم آج یہاں آزاد ریسرچ سینٹر پہ منایا جا رہا ہے. ہم اس زبان کی آفاقیت اور اس زبان کی اہمیت کو نہ صرف یہ کہ اس کے دن سے جانتے ہیں بلکہ اس کی چاشنی، اس کی شیرینی، اس کی جو ہے آپ کی اس کے اندر جو پوشیدہ راز ہیں اور اس کی زبان کے جو اسرار ہیں وہ اس سے بہت زیادہ معروف ہے اور اس سے وہ مشہور ہوئی ہے. بہرحال ہم اس دن پر عربی زبان والوں کو، بولنے والوں کو، لکھنے والوں کو اور پڑھانے والوں کو اور جس یونیورسٹی میں یہ زبان شامل ہے ان سب کو اس موقع پر مبارکباد.